कार्टून प्राइम। शेख चिली को वहम हो गया था कि उनके सर पर मिट्टी का घड़ा रखा है। इस ख्याली घड़े को हर वक्त दोनों हाथों से संभाले और टूटने से बचाने की फिक्र में रहते थे। कमरे या घर के दरवाजे से निकलते तो बड़ी एहतियात बरतते। घुटनों को खम देकर आहिस्ता आहिस्ता चलते कि कहीं घड़ा चौखट से टकराकर टूट न जाए। रास्ता चलते तो फूंक फूंक कर कदम रखते कि किसी का धक्का या खुद उन्हें ठोकर न लग जाए और घड़ा जमीन पर आ रहे। शेख चिली की इस बीमारी से उनकी माँ बहुत परेशान थी। लाख समझाती कि कोई घड़ा वड़ा नहीं है तेरे सर पर, मगर शेख चिली ना मानते। है क्यों नहीं, बोझ से हमारी गर्दन टूटी जाती है और तुम कहती हो घड़ा सर पर नहीं है। अम्मा अपनी आंखों का इलाज करवाओ, जो इतना बड़ा घड़ा नहीं देख सकती। वो चीख उठते। बस खाना खाते और सोते वक्त वो ख्याली घड़ा उतार कर करीब रख लेते, वरना हर वक्त हर जगह सर पर ही उठाए फिरा करते। एक रोज बाजार जाने को घर से निकले। गली का मोड़ मुड़कर सड़क पर आए थे कि एक नौजवान तांगे वाला तांगा भगाता गुजरा। टक्कर होते होते बची थी। शेख चिली लड़खड़ा गए और ख्याली घड़े को मजबूती से सर पर जमाते हुए चिल्लाए, अरे बदबख्त, क्या तेरी सास की बारात निकली जा रही है कि दीवानों की तरह तांगा भगाए चला जा रहा है? अभी हमारा घड़ा गिरकर फूट जाता। तांगे वाला तो क्या सुनता, वो तो इतनी देर में कहीं का कहीं निकल गया था। करीब ही एक शरीर लड़का खड़ा ये मंजर देख रहा था। हैरत से बोला, घड़ा? कौन सा घड़ा फूट जाता? शेख चिली ने गुस्से से लड़के को घूरा और बुरा सा मुंह बनाकर बोले, ये हमारे सर पर धरा है, और कौन सा? इतना बड़ा घड़ा दिखाई नहीं देता? आंखें हैं? लड़का समझ गया ये कोई पागल है। उसके होंठों पर शरारत आमेज मुस्कुराहट फैल गई। इस दौरान कुछ और लड़के भी वहाँ आ गए थे। सब शेख चिली के पीछे लग गए। तोड़ दो, इसका घड़ा तोड़ दो। वो नारे लगाते उन पर पत्थर फेंकने लगे। शेख चिली की हालत देखने वाली थी। दोनों हाथों से ख्याली घड़ा संभाले पत्थरों से बचने की कोशिश कर रहे थे। घड़े के गिर जाने का खौफ उन्हें भागने भी नहीं देता था। कुछ लोगों ने डांट डपट कर लड़कों को भगाया। शेख चिली बिजाय बाजार जाने के हाँफते कांपते घर लौट आए। घड़ा सर से उतारकर एहतियात से एक तरफ रखा और निढाल से चारपाई पर गिर पड़े। उनकी अम्मा परेशान होकर दौड़ी आईं। क्या हुआ मेरे बच्चे? तबीयत तो ठीक है तेरी? उन्होंने शेख चिली की पेशानी पर हाथ रखते हुए पूछा। अरे अम्मा, ना पूछो क्या हुआ। न जाने सारी दुनिया हमारे घड़े के पीछे क्यों पड़ गई है। आज तो उन शैतान के चेलों ने फोड़ ही डाला था। अगर कुछ भले लोग उन्हें भगा ना देते। उसी वक्त शेख चिली की खाला घर में दाखिल हुई। शेख चिली की हालत देखकर वो भी परेशान हो गई। माजरा सुनकर शेख चिली की अम्मा से बोली, ए बाजी, मुझे लगता है साया हो गया है इस पर। किसी मौलवी को दिखाओ। हमारे मोहल्ले में एक हकीम जी हैं, बड़े अल्लाह वाले हैं, बहुत शिफा है उनके हाथ में, उन्हीं के पास ले चलो। अगले रोज दोनों बहनों ने शेख चिली से हकीम के पास चलने को कहा, तो वो फैल गए कि हम तो नहीं जाएंगे। दोनों बहनों ने समझाया तो बोले, मैं क्यों जाऊं हकीम के पास? ना बुखार, ना खांसी, ना कुछ और। तुम लोगों को कोई बीमारी है तो तुम चली जाओ, हमें क्यों ले जा रही हो? दोनों ने बहुत मिन्नत समाजत की तो बिल आखिर राजी हो गए। हकीम साहब ने पूरा हाल सुना। उनके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। शेख चिली की माँ से बोले,
تو آپ کے خیال میں آپ کے بیٹے کو وہم ہے کہ اس کے سر پر کوئی گھڑا رکھا ہے؟ جی حکیم جی، اور اس وہم سے یہ خود ہی نہیں، ہم سب بھی بہت پریشان ہیں، اور ہماری یہ بہن تو کہتی ہیں کہ اس پر کوئی سایہ ہو گیا ہے۔ اللہ کے واسطے کچھ کیجیے۔ ہمارا خیال یہ ہے کہ وہم آپ کے بیٹے کو نہیں، خود آپ کو ہو گیا ہے کہ اس کے سر پر کوئی گھڑا موجود نہیں۔ گھڑا تو واقعی رکھا ہوا ہے اس کے سر پر۔ حکیم صاحب کی بات سے شیخ چلی کی اماں اور خالہ پر تو حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ شیخ چلی خوشی سے اچھل پڑے اور فوراً ہی خیالی گھڑے کو دونوں ہاتھوں سے سنبھالتے ہوئے بولے، دیکھا، ہم نہ کہتے تھے، ہمیں کوئی وہم نہیں ہے۔ تم لوگوں کی بینائی کمزور ہو گئی ہے۔ اب تو حکیم جی نے بھی کہہ دیا، بولو اب کیا کہتی ہو؟ دونوں بہنوں کو تو جیسے سکتہ ہو گیا تھا۔ وہ کیا کہتی؟ حکیم صاحب نے شیخ چلی کو اگلے روز شام کو اکیلے آنے کو کہا، اور جب یہ لوگ چلے گئے تو اپنے ملازمین کو بلا کر کچھ ہدایات دی۔ انہوں نے کہا کل شام سامنے والے نیم کے درخت کے نیچے 2 کرسیاں لگا دی جائیں۔ پھر ایک ملازم کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ ایک خالی گھڑا لے کر درخت پر بیٹھ جائے، اور دوسرے کو ذمہ داری سونپی کہ وہ ایک ڈنڈا لے کر درخت کی آڑ میں کھڑا رہے، اور شیخ چلی سے گفتگو کے دوران جب وہ اشارہ کریں تو دبے پاؤں آ کر شیخ چلی کے سر سے کچھ اوپر اس طرح ڈنڈا گھمائے گویا ان کے سر پر دھرے گھڑے کو نشانہ بنایا ہو۔ اسی وقت درخت پر بیٹھا ملازم گھڑا نیچے پھینک دے۔ اگلے روز شام کو شیخ چلی مطب پہنچ گئے۔ حکیم صاحب واحد آدمی تھے جنہوں نے شیخ چلی کے سر پر گھڑے کی تصدیق کی تھی، اس لیے وہ حکیم صاحب سے بہت خوش تھے۔ حکیم صاحب انہیں ساتھ لے کر درخت کے نیچے کرسیوں پر جا بیٹھے۔ باتوں کے دوران اشارہ کرنے پر درخت کی آڑ میں چھپے ملازم نے شیخ چلی کے پیچھے پہنچ کر ان کے سر کے اوپر ہوا میں ڈنڈا گھمایا۔ اسی وقت درخت پر بیٹھے ملازم نے گھڑا نیچے پھینک دیا، جو گرتے ہی ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ ارے یہ کیا؟ حکیم صاحب نے گھبرا جانے کی اداکاری کی کہ میرے معزز مہمان کا گھڑا پھوڑ ڈالا۔ ٹھہر جا تو بدماش! وہ چیختے ہوئے کرسی سے اٹھے، مگر ڈنڈے سے وار کرنے والا ملازم اتنی دیر میں نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا۔ بھاگ گیا بدبخت! ہاتھ آ جاتا تو! حکیم صاحب 2-4 قدم دوڑنے کے بعد رک کر بڑبڑائے اور واپس شیخ چلی کے پاس آئے، جو حیران پریشان یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ آپ کو کوئی چوٹ تو نہیں آئی؟ حکیم صاحب نے شیخ چلی کے کاندھے پر ہمدردی سے ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، ہم بالکل ٹھیک ہیں، مگر افسوس آپ کا گھڑا پھوٹ گیا۔ نہ جانے کون بدماش تھا وہ۔ جی ہاں، پتہ نہیں کون تھا۔ اور گہری سوچ میں شیخ چلی ڈوب گئے، پھر ایک ٹھنڈی سانس بھر کر بولے، چلیے اچھا ہی ہوا، ہر وقت سنبھالنا پڑتا تھا، جان چھوٹی۔ حکیم صاحب مسکراتی نظروں سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ کارٹون پرائم کو سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے۔